बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। लेसन द सेवियर ऑफ मैनकाइंड सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ट्रांसलेशन की छठी वीडियो के साथ हाजिर हूं। अहम अल्फाज हैं डिड को, वाकई गे। वैसे वेंट लिखा जाए तो इसे गे ट्रांसलेट करेंगे, लेकिन डिड गो लिखने से ये एम्फेटिक सेंटेंस हो जाएगा, यानी जोर दे के बात की गई है, किसी बात पे जोर दिया गया कि वाकई गए थे। आप वाकई का लफ्ज नहीं भी लिखेंगे तो भी सेंटेंस ट्रांसलेशन ठीक होगी, लेकिन यहाँ पे ये लिखा जा सकता है। द वे रास्ता, राह, हैड चोजन मुंतखब किया था, पास्ट परफेक्ट है। नौवां पैरा शुरू हो रहा है आज। एंड रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम डिड गो द वे अल्लाह हैड चोजन फॉर हिम। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसी रास्ते पर गए या चले जो यहाँ पे लिखा तो नहीं है, लेकिन हम यहाँ पे ऐड करेंगे, जो अल्लाह ने उनके लिए मुंतखब किया था। हैड चोजन मुंतखब किया था। अहम अल्फाज हैं इम्ब्यूड, सरशार, भरा हुआ, डिवाइन, खुदाई, अल्लाह की तरफ से, गाइडेंस, हदायत, फॉर्म रिजॉल्व, पुख्ता इरादा, एनकाउंटर्ड, सामना किया, चैलेंजेस, मुश्किलात, आजमाइशें, ग्रेस, वकार, शान, डिग्निटी, इज्जत। Imbued with divine guidance and firm resolve, the Rasulullah sallallahu alaihi wasallam encountered all the challenges with grace and dignity. खुदाई रहनुमाई या अल्लाह की रहनुमाई और पुख्ता इरादे से सरशार रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तमाम मुश्किलात का इज्जत और वकार के साथ सामना किया। अहम अल्फाज हैं इन नो टाइम, जल्द ही, एलिवेटेड, उठाया, बुलंद किया, हाईएस्ट पॉसिबल, मुमकिन तौर पर बुलंद तरीन, लेवल, सतह, स्पिरिचुअल, रूहानी, वर्ल्डली, दुनियावी, मादी, डोमेन्स, दुनिया। थोड़े ही अरसा में, जल्द ही, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इंसान को रूहानी और मादी दुनियाओं दोनों में मुमकिन तौर पर बुलंद तरीन दर्जे पर फाइज कर दिया, दर्जे तक सरफराज किया या दर्जे पर फाइज कर दिया। अहम अल्फाज हैं ड्राइविंग, तहरीक देने वाला, मुहर्रक, फोर्स, ताकत, बिहाइंड, पीछे, कॉन्क्वेस्ट्स, फतूहात, क्रिएटेड, पैदा किया, एवरलास्टिंग, हमेशा रहने वाला, दायमी, इम्प्रेशन, असर, हिस्ट्री, तारीख। He sallallahu alaihi wasallam was also a driving force behind the Arab conquests, which have created an everlasting impression on human history. आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अरब फतूहात के पीछे एक मुहर्रक कुव्वत भी थे, जिन्होंने इंसानी तारीख पर हमेशा रहने वाला दायमी असर छोड़ा है या डाला है। नो वंडर, कोई हैरत की बात नहीं। ये फ्रेज सेंटेंसेस के शुरू में सेंटेंस को मजबूती देने के लिए, उसको ऑथेंटिकेशन देने के लिए, तस्दीक देने के लिए इस्तेमाल की जाती है। यूनिवर्सली, आलमगीर तौर पर सारी दुनिया में एक्नॉलेज, तस्लीम किया गया, इन्फ्लुएंशियल, मुअस्सर, पुरतासीर फिगर, शख्सियत, हिस्ट्री, तारीख। ये नो वंडर ही sallallahu alaihi wasallam is universally acknowledged as the most influential figure in history. ये कोई हैरत की बात नहीं है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सारी दुनिया में
ساری دنیا میں تاریخ کی سب سے مؤثر، سب سے زیادہ تاثیر والی شخصیت، سب سے زیادہ پرتاثیر شخصیت کے طور پر تسلیم کیا جاتا ہے، تسلیم کیا جاتا ہے۔ اہم الفاظ ہیں: ہسٹورین، مورخ، however، بہر صورت، رسپانسبل، ذمہ دار، تھیولوجی، خدا کا تصور، ایتھیکل، اخلاقی، انسانی، مورل، اخلاقی، انسانی۔ یہاں پہ یہ دونوں لفظ اخلاقی کے معنی میں آ رہے ہیں، اس لیے ایک لفظ کو ہم انسانی کے ترجمہ میں کر دیں گے، کیونکہ اخلاق صرف انسان میں ہوتے ہیں، تو اس لیے اس کے لیے لفظ انسانی بھی استعمال کر سکیں گے ہم۔ پرنسپلز، اصول۔ In the words of Michael H. Hart, a great historian, the 100 a ranking of the most influential persons in history۔ یہاں پہ ایک چیز یاد رکھیے گا کہ یہ کتاب کا نام ہے، اس کا اردو ترجمہ کرنے کی قطعاً ضرورت نہیں ہوتی۔ جو نام ہوتے ہیں، ٹائٹلز ہوتے ہیں، ان کو ترجمہ نہیں کیا جاتا، تو اس کو اسی طرح سے لکھا جائے گا، دی 100 اے رینکنگ آف دی موسٹ انفلوئنشیل پرسنز ان ہسٹری۔ یہ کتاب کا نام ہے، مائیکل ایچ ہارٹ کی کتاب ہے۔ مائیکل، ایک عظیم مورخ مائیکل ایچ ہارٹ کے الفاظ میں محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم however was responsible for both the theology of Islam and its main ethical and moral principles۔ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بہر صورت اسلام کے خدا کے تصور اور اس کے بڑے انسانی اور اخلاقی اصولوں کے دونوں کے ذمہ دار تھے۔ اہم الفاظ ہیں: کی رول، اہم کردار، ایڈیشن، مزید، پروسلٹائزنگ، اشاعت، تبلیغ، پھیلاؤ، نیو فیتھ، نیا دین، نیا عقیدہ، اسٹیبلشنگ، قائم کرنا، ریلیجیس، مذہبی، پریکٹسز، رسومات، تعلیمات، عمل۔ In addition, he sallallahu alaihi wasallam played the key role in proselytizing the new faith and in establishing the religious practices۔ اب اس میں ہمارے پاس یہ دو حصے ہیں، ان کے بعد ان کو ہم اکٹھا کریں گے، وہ کر کے دیکھتے ہیں تو پتہ چلتا ہے۔ مزید آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نئے دین کی اشاعت میں، نئے دین کی اشاعت کے پھیلاؤ کی تبلیغ میں اور مذہبی رسومات، مذہبی تعلیمات قائم کرنے میں اہم کردار ادا کیا۔ اہم الفاظ ہیں: ان فیکٹ، در حقیقت، ڈرائیونگ فورس، محرک قوت، کانکویسٹ، فتوحات، ویل، بجا طور پر، یعنی مناسب طور پر، انفلوئنشل، پرتاثیر، پولیٹیکل لیڈر، سیاسی رہنما، آف آل ٹائم، سارے وقت کے۔ In fact, as the driving force behind the Arab conquests, he may well rank as the most influential political leader of all time۔ در حقیقت عرب فتوحات کے پیچھے محرک قوت کے طور پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم بجا طور پر تمام وقت کے سب سے زیادہ مؤثر، پرتاثیر سیاسی رہنما کے طور کا درجہ پا سکتے ہیں۔ در حقیقت عرب فتوحات کے پیچھے محرک قوت کے طور پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تمام وقت کے سب سے مؤثر سیاسی رہنما کا درجہ پا سکتے ہیں۔ اہم الفاظ ہیں: کانکویسٹس، فتوحات، سینچری، صدی، امپورٹنٹ رول، اہم کردار، ہسٹری، تاریخ، پریزنٹ ڈے، آج کا دن۔ The Arab conquests of the 7th century have continued to play an important role in human history down to the present day۔ ساتویں صدی کی عرب فتوحات
آج کے دن تک انسانی تاریخ میں اہم کردار ادا کرتی آئی ہیں۔